फैसला कर बैठे हैं कि हमें इन चोरों का, गुलामों का पाकिस्तान नहीं चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सब कारकुनान को बहुत बहुत मुबारक देना चाहूँगा। उसके बाद पंजाब की टीम, ISF की टीम और जितने भी कारकुनान जिन्होंने मुल्क भर से सफ़र किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे को कामयाब बनाया। ये एक नई शुरुआत है। आपने देखा होगा कि पूरे मुल्क से औरतें, बच्चे, बूढ़े, जवान सब लोग आए, लेकिन एक बात जो सबसे ज़्यादा अयां थी वो ये थी कि अवाम जाग चुकी है और अवाम ने फैसला कर लिया है कि अब हमें चोरों और लुटेरों का और गुलामों का पाकिस्तान नहीं चाहिए। अब हमें वो पाकिस्तान चाहिए जहां कानून और जहां कानून की हुक्मरानी हो, जहां इंसाफ मिलता हो और जहां गरीब का एहसास ना होता हो। तो इस पे पूरे पाकिस्तान को, पूरी कौम को मुबारक कि आप जाग रहे हैं और आप लोगों ने करप्ट और जो इनकॉम्पिटेंट सियासतदान हैं उन लोगों की नींदें हराम कर दी हैं। इस सिलसिले में अब मैं चाहूँगा कि हम आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ USA की जो दूसरी लीडरशिप है उसके ख्यालात से भी आगाह किया जाए। इसके लिए हम चलते हैं डॉक्टर असद खान साहब के पास, जो हमारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ LLC के मेंबर हैं। जी डॉक्टर साहब, प्लीज़ फरमाइएगा। अस्सलाम वालेकुम मुज़म्मिल, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी। मैं आप सब ने जलसा देखा। लोग तो बहुत बात कर रहे हैं, 5 लाख तक भी बात हो रही है, शायद 5 लाख से ज़्यादा ही था। लेकिन इससे एक बहुत बड़ी हमें एक चीज़ नज़र आई है कि एक बहुत पॉलिटिकल बिग शिफ्ट शुरू हो गया है पाकिस्तान में, और वो अब पब्लिक को नज़र आ गया है, न सिर्फ पब्लिक को बल्कि आज मैं वॉशिंगटन पोस्ट का पढ़ रहा था, उन्होंने भी एक सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ प्लेस दिया है अपने न्यूज़पेपर में इमरान खान के जलसे पे। तो सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा हम सबको मुबारक हो, पाकिस्तान को मुबारक हो कि एक थर्ड फोर्स आ गई है जिसकी क्रेडिबिलिटी अब सबको पता चल गया है। इवन हमारे जो अपोजिशन थे उनको भी पता चल गई है। इमरान खान ने एक बड़ी ज़बरदस्त स्पीच की। उससे पहले मैं ज़रूर मुबारकबाद दूंगा महमूद रशीद साहब को, पंजाब की आए प्रेसिडेंट, और मैं मुबारकबाद देता हूँ ISF के प्रेसिडेंट पंजाब फारूक हबीब को और फौजिया कसूरी को, जो इतनी ज़्यादा औरतों को लेके आई। उन्होंने बड़ी खूबसूरत स्पीच की। साथ ही साथ जो ग्रुप आए KPK से, साहिवाल, गुजरावाला, मियाँ वाली, पेशावर, नौशहरा, सबको मैं बहुत बहुत दाद देता हूँ। कराची से लोग आए, तो इन सबको मैं बहुत मुबारकबाद देता हूँ। वी फील प्राउड टुडे। आपको पता है कि मुझे ऐसी जगहों से कॉलें आई जो हमारे दुश्मन थे, वो भी मुबारकबादें दे रहे हैं हमें। तो आज इमरान अभी चाइना चले गए हैं क्योंकि उनको चाइना का ऑफिशियल विजिट आया है। तो ये एक चाइना ने भी एक्सेप्ट कर लिया है कि इमरान खान इज मेन कंटेंडर नाउ, और इसी तरह आपको भाई पता चलेगा और मुल्कों से भी ऑफिशियल विजिट्स आने शुरू हो जाएंगे। हमारा अब सबसे बड़ा गोल है PTI के लिए, सबसे ये बड़ा इंपॉर्टेंट गोल ये है कि इस ग्राउंड स्वेल जिसको कहते हैं या पब्लिक सपोर्ट को कहते हैं, इसको हम किस तरह अब एक ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिव फोर्स में चेंज करें। इसके लिए मुजम्मिल, आपकी न्यूयॉर्क की टीम, बाकी सारे चैप्टर्स अमेरिका में, इंग्लैंड में और सबसे बढ़ के पाकिस्तान में ISF, यूथ और PTI ने, हम सब ने मिल के काम करना है और एक साथ मिल के काम करना है। दैट इज गोइंग टू बी आवर बिगेस्ट चैलेंज। ये हमारा सबसे बड़ा चैलेंज होगा। तो आखिर में मैं सिर्फ यही कहूँगा, बहुत बहुत मुबारक हम सबको, आप सबको और पाकिस्तान के जो बहादुर लड़के हैं उनको। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। और जैसा कि आपने देखा कि हर पाकिस्तानी एक्साइटेड है, पाकिस्तान में हो, पाकिस्तान से बाहर हो, अमेरिका में हो, UK में हो, जहाँ भी हो,
ایسا لگ رہا ہے کہ نیا پاکستان بن رہا ہے. آج سے 70 سال پہلے ہمارے بڑوں نے جس پاکستان کی بنیاد رکھی تھی اسی جگہ پہ آج تحریک انصاف اور تحریک انصاف کی لیڈرشپ خاص طور پر چیئرمین عمران خان نے آج وہاں نئے پاکستان کا آغاز کیا ہے. اور اس کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف USA کے ایک اور LLC ممبر ہیں. پاکستان تحریک انصاف USA LLC کے ایک اور ممبر ہیں ڈاکٹر نصر اللہ صاحب. اور میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر نصر اللہ صاحب آپ کو اپنے خیالات سے آگاہ کریں. جی ڈاکٹر صاحب. تھینک یو مزمل اور یاسر صاحب. میں سب سے پہلے لاہور کی جو پاکستان تحریک انصاف کی ٹیم ہے ان کے سب ممبرز کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک بہت بڑا کامیاب لاہور میں تاریخی جلسہ کیا. ایسے جلسے کی مثال لاہور کی تاریخ میں کہیں نہیں ملتی اور جلسے کے اندر لوگوں کا جوش و خروش سے شرکت کرنا اور ہر جو عوام وہاں پہ موجود تھی ان کا جوش و خروش دیکھنے والا تھا. اور چیئرمین نے مثالی تقریر کی اور اپنے پورے پلان کو تفصیل کے ساتھ لوگوں کے سامنے رکھا ہے. انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ چند مہینوں میں بہت زبردست تبدیلی آئے گی اور نیکسٹ الیکشن انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف بھرپور انداز میں جیتے گی اور عمران خان ہمارے نیکسٹ پرائم منسٹر ہوں گے اور وہ انشاءاللہ پاکستان کے جو مسائل ہیں خاص طور پہ کرپشن اس کو فکس کریں گے اور ملک کو خوشحالی کی طرف لے کے جائیں گے. اور جیسا کہ چیئرمین نے پرامس کیا ہے ہمارے ہرے پاسپورٹ کی ساری دنیا میں عزت ہوگی اور ہماری عوام اور ملک کو غلامی سے نجات دلائی جائے گی اور قرضوں پہ حکومت نہیں چلائی جائے گی. اور عمران خان نے واضح طور پہ کہا ہے کہ وہ کبھی بھی کسی سے بھیک نہیں مانگیں گے ملک چلانے کے لیے. اپنے وسائل پر انحصار کیا جائے گا اور اپنے ملک اور قوم کی خوشحالی کے لیے کام کیا جائے گا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. تھینک یو ویری مچ. کیا کہیں لوگوں کے جذبات کا ایک عوام میں نئی روح پھونک دی ہے اور انشاءاللہ اب اگر کوئی ڈر ہے تو ڈر ان کرپٹ اور انکمپٹنٹ سیاستدانوں کو ہونا چاہیے کہ عوام جاگ اٹھے ہیں اور انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب عوام پاکستان پہ حکمرانی کریں گے نہ کہ وہ. تو اس کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف USA کے ایک کیلیفورنیا کے چیپٹر پریزیڈنٹ ہیں جناب عثمان علی صاحب. آئیے عثمان علی صاحب سے ان کے خیالات سنتے ہیں. جی عثمان بھائی فرمائیے گا. ہاں جی تھینک یو مزمل. آئی تھنک اٹ واز اے ویری نائس جلسہ اور بہت زبردست شو کیا. یہ لاہور کی ٹیم نے بڑا زبردست طریقے سے مینیج کیا ہوا تھا اور بڑا سکسیزفل میسو ایونٹ تھا. ہر ایک سے لاہور میں میں خود بھی لاہور سے ہوں اور یہیں سے پتہ چل رہا ہے کہ ہر ایک کے گھر میں اس طرح سے فون کالز وغیرہ بھی کی گئیں کہ جی آپ پلیز جلسے کے لیے آئیں, وچ واز اے ویری گڈ تھنگ. اور بڑے آرگنائز طریقے سے ان لوگوں نے یہ سب چیز مینیج کی اور ایوری بڈی واز جسٹ سیئنگ کہ اٹ واز اے میسو ہیوج جلسہ اور اٹس گونا ہیو اے لانگ لاسٹنگ امپیکٹ آلسو ان دی اوور آل پالیٹکس آف پاکستان. اور باقی یہ کہ ہم لوگوں کو بھی اپنی طرف سے پوری کوشش کرنی چاہیے. انشاءاللہ خان صاحب اور ٹیم اچھے طریقے سے محنت کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. ہم لوگوں کو اپنا پارٹ پلے کرنا چاہیے تاکہ ہم لوگ بھی اس کے اندر پچنگ کر سکیں اپنی ایفرٹس. جی بہت بہت شکریہ عثمان بھائی. تھینک یو ویری مچ. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ قوم اس وقت اکٹھی ہے, نہ صرف جلسے جلوسوں سے جو ملک بھر میں ہو رہے ہیں, دوسری پارٹیز کے جلسوں میں اور تحریک انصاف کے جلسوں میں آپ نے فرق دیکھ لیا کہ وہاں تو شاید کرائے کے کارکن لائے گئے لیکن ہمارے جوش اور جذبے کی انتہا آج آپ نے دیکھ لی. مینار پاکستان, وہ میدان جہاں کہتے ہیں کہ 5 لاکھ بندہ آسانی سے سما جاتا ہے, وہ نہ صرف بھرا ہوا تھا بلکہ باہر سڑکوں پہ بھی لوگ